जी नाज़रीन, मैं हूं नवीद सती और बात करेंगे कि इस वक्त जो ताज़ा तरीन सूरत है, इस वक्त क्या हो रहा है पाकिस्तान में और चारों सूबों में, इंक्लूडिंग आज़ाद कश्मीर में क्या हो रहा है और गिलगित बल्तिस्तान में क्या हो रहा है, वो आप तक रखते हैं। एक तो ये है कि जो आज़ाद कश्मीर की मामलात हैं कि जनाब सरदार तनवीर इलियास की जो अनवर अल हक स्पीकर अनवर अल हक के साथ कुछ मामलात थे, तहफ़्फ़ुज़ात थे, वो आहिस्ता से दूर किए जा रहे हैं और उनकी कुछ गुजारिशात जो थी, जो सिफारिशात थी कुछ लोगों के, उनको माना जा रहा है। और यानी मीरपुर डिवीजन में कुछ ऐसी मजीद तकरीरें हो रही हैं जिसमें सरदार तनवीर इलियास और अब जो है वो बरस सुल्तान के दरमियान फिर दूरियां जो है वो बढ़ रही हैं। तो कभी आपको ये पलड़ा एक तरफ लग जाता है, कभी दूसरी तरफ चला जाता है, उस पर हम बात करेंगे। इसके साथ साथ शाहिद हसन अब्बासी की बहुत ही अहम मुलाकात हुई है मरीम नवाज के साथ, क्योंकि मरीम नवाज को जिस दिन ओहदा मिला था, आपको पता है, अगले ही दिन शाहिद हसन अब्बासी जो है वो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी थी। री इमेजिनिंग के नाम से उन्होंने एक नया थिंक टैंक बना दिया था। इस पर बात करेंगे। और यानी जो रूसी सफ़ीर का बड़ा अहम बयान आया है कि जनाब इमरान खान को बुनियादी तौर पर दाखिली तब्दीलियों की वजह से जो है वो किया गया है, यानी निकाला गया है इमरान खान को, उसकी पार्टी को। शेख रशीद की ज़मानत मंजूर हो गई है। आगे क्या होगा, शेख रशीद बाहर आएंगे तो आपको पता है फिर वो बयान भी करते हैं। और इसके साथ साथ इलेक्शन कमिश्नर जो हैं वो आज सुप्रीम कोर्ट में पेश हुए हैं। तो ये वो चीज़ें थी जो बहुत ही अहम आज के जो मामलात हैं। पेट्रोल डीजल यानी पेट्रोलियम मसनूआत, आपको पता है कि 22 रुपये, डीजल 17 रुपये महंगा हो चुका है। इसके साथ साथ 25% सेल टैक्स लगा दिया गया है और तकरीबन 350 से 400 के करीब बताया जा रहा है जो एशिया खुर्दोनोश और बाकी जो चीज़ें हैं जिन पर GST बढ़ाकर 18% कर दिया गया। ये है IMF के जो असरात हैं अभी से पाकिस्तानी पे जो पढ़ रहे हैं, वो तो आपके सामने है। फिर एक लंबी लिस्ट है, अब मैं उस पर नहीं जाऊँगा, बहुत लंबा हो जाएगा। लेकिन महंगाई मज़ीद तेज़ होती हुई नज़र आ रही है और अब उसकी क्या सूरत होगी ये अब कुछ भी कहना कबल इस वक्त है। इमरान खान की आपको पता है कि जो इंसदादी दहशतगर्दी है, अदालत ने ज़मानत खारिज की थी। लाहौर हाई कोर्ट का बगैर पेशी रिलीफ देने से जो है इनकार किया और उसके बाद आपको पता है हाई कोर्ट इस्लामाबाद से भी एक रिलीफ मिला है इमरान खान को कल, लेकिन उस पर भी तनकीद की गई कि इतने जल्दी इमरान खान को कहाँ से रिलीफ मिला। तो केसेस इस तरीके से चलाए जा रहे हैं, मज़ीद गिरफ्तारियाँ हो रही हैं और मामला लग रहा है कि जो हुकूमत है वो एक तो इलेक्शन से भी भाग रही है। इलेक्शन के लिए कोई भी वजीर ये नहीं कह रहा कि आइन और कानून के मुताबिक 90 दिन के अंदर जो पंजाब और KP में जो इलेक्शन होने हैं, सब ये टूट चुकी हैं, उस पर कोई भी एग्री नहीं है। इलेक्शन कमिश्नर जो है वो सुप्रीम कोर्ट में पेशी हो गई। सुप्रीम कोर्ट ने भी कल एक किसी और केस में रिमार्क्स दिए थे कि हाई कोर्ट ने जो फैसला दिया है इलेक्शन के हवाले से, तो उस पर अमल दरामद करना चाहिए। लेकिन आज कुछ चीज़ें मज़ीद पेशरफ होगी तो आपसे शेयर करेंगे। अच्छा, पहली बात कर लेते हैं कि आज़ाद कश्मीर में जो इस वक्त सूरत हाल है कि सख्त तनकीद की जद में हैं इस वक्त सरदार तनवीर इलियास जो कि प्राइम मिनिस्टर हैं। एक तो उनके ऊपर ये इल्ज़ाम हैं कि वो मुजफ्फराबाद में बहुत कम बैठते हैं। एक बड़ा ढेर है बहुत बड़ा फाइलों का, वो तस्दीक नहीं हो पाती, साइन नहीं होते, बहुत सी चीज़ें हैं, मीटिंग्स नहीं हो पाती। और कंपेयर किया जाता है कि बाकी जितने भी वज़ीर आज़म रहे हैं, कम अज़ कम वो ऐसा नहीं था कि वो कोई सेंटर्स के और इस लेवल के मालिक नहीं थे कि वो इधर ही बैठे रहते थे या इस लेवल पे। लेकिन कुछ मामलात में इनके ऊपर ये है कि वो जो एक छोटी मोटी करप्शन के केसेस होते हैं वज़ीर आज़म पे, वो उन पे नहीं लग रहे। लेकिन ये ज़रूर है कि वो आए रोज़ उनके ऊपर ये बयान लगते रहता है, तज़ाद उनके ऊपर है मुख्तलिफ लोगों का भी कि जी वो जो उनका तरीक़ाकार है वो ठीक नहीं है। अब ये हो रहा है कि क्योंकि अनवर अल हक स्पीकर आपको पता है बहुत हद तक उनसे नाराज़ हो गए थे। फिर वो बरस सुल्तान पहले उनके साथ मिलके बरस सुल्तान पहले ही नाराज़ थे, क्योंकि बरस सुल्तान और अनवर अल हक जो स्पीकर है उनकी तो बहुत पुराने जो है वो तहफ़्फ़ुज़ात एक दूसरे से है, एक ही डिवीजन से हैं, तो इसलिए भी हैं। लेकिन अब सरदार तनवीर को ये एज ज़रूर रहा है, वो कभी सरदार बरस सुल्तान को साथ मिलाकर गेम करते हैं और कभी चौधरी अनवर अल हक को, लेकिन शायद ये दोनों मान चुके थे और अब जो है वो अपने अपने जो कहा जा रहा है कि तरीक़ेकार हैं, जिस तरीके से आप होता है सियासतदान का यही होता है कि अपने 2-4 काम निकलवा लें और काम चीज़ चलती रहे। अब ये कहा जा रहा है कि बर्फ़ काफ़ी हद तक पिघल चुकी है और PTI की हुकूमत जो इस वक्त AJK में है वो समझती है कि अब अगर हमारे इख्तलाफात बढ़ते हैं और हमें हुकूमत से हाथ धोना पड़ेगा, क्योंकि पीपल्स पार्टी और नून लीग जो है वो कुछ हद तक कुछ मामलात में शायद एग्री भी हो गए थे कि अदम एतमाद लाने के लिए, क्योंकि अपोजिशन तो सुप्रीम उसमें वहाँ पे पीपल्स पार्टी के पास है, लेकिन नून लीग के भी दो तीन धड़े थे, पीपल्स पार्टी के भी 2-3 धड़े थे। कभी एक प्राइम मिनिस्टर के लिए नाम आता है, कभी दूसरा आता है, कभी तीसरा आता है, ये चीज़ें चलती रही हैं।
لیکن ابھی تک ذرا اس حوالے سے کوئی ابھی حتمی رائے ابھی تک چیزیں سامنے آئی. سابق وزیر اعظم جو شاہدہ خان عباسی ہیں ان کے حوالے سے دو طرح کی خبریں آ رہی. ایک تو یہ ہے کہ انہوں نے بڑی کوشش کی کہ ان کو ہو سکتا ہے کہ نواز شریف بلا لیں جناب, شاید ان کو کوئی بڑا عہدہ بھی دیا جائے, کوئی ہو سکتا ہے معاملات ہو جائے, لیکن نہیں ہو سکے. انہوں نے ری امیجننگ کے نام سے تھنک ٹینک بنایا, لوگوں کو اکٹھا کیا. دوسری رائے یہ تھی کہ شاہدہ خان عباسی کو خود کہا گیا کہ مریم نواز جب آئی ہیں تو وہ سے پارٹی رہنما ہیں جن کی شکایات ہیں. شاہدہ خان عباسی ہو, مفتاح اسماعیل ہو, لاسٹ جو ابھی ہزارہ ڈویژن میں بڑا نام تھا سردار مہتاب کا, سابق گورنر بھی رہے, سی ایم بھی رہے. پھر حنیف عباسی پنڈی سے, ان کے بارے میں بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ ملک سے باہر بلکہ جا چکے ہیں. 19 فروری کو انہوں نے استقبال کرنا تھا, لیکن انہوں نے بھی کھل کے کچھ باتیں کی ہیں. تو یوں یعنی پنجاب میں پھر جو راجہ ریاض گروپ ہے ان کو بھی ٹکٹ اگر نون لیگ نہیں دے گی تو وہ بھی سراپا احتجاج ہیں, اور ادھر جو لوگ ہارے ہوئے ہیں نون لیگ کے وہ بھی یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ نون لیگ اگر ٹکٹ ان کو نہیں دے گی تو وہ بھی رابطے میں ہیں پی ٹی آئی کے. تو یوں ایک معاملات تو چل رہے ہیں, کافی حد تک اس طرح کی چیزیں ہیں جو مشکلات ہیں. لیکن شاہدہ خان عباسی کے کہا جا رہا ہے کہ وہ مریم کے ساتھ ان کی ملاقات ہوئی ہے. اس پہ زور دیا گیا ہے نواز شریف کی طرف سے بھی کہ آپ بے شک اپنے معاملات چلائیں, لیکن مریم کے ساتھ ملاقات کے بعد جو اندر کی خبر جو آ رہی ہے کہ وہ جناب یہ تھا کہ اسے کھل کے ایک دوسرے کے خلاف تنقید نہ کی جائے تاکہ شاہدہ خان جو بھی ناراض لوگ ہیں وہ شاہدہ خان عباسی کے پاس آتے رہے, اور یوں لیٹر آن جب چاہے نواز شریف چاہیں یا شاہدہ خان عباسی آپس میں چاہیں گے تو وہ یہ پورا کا پورا گروپ جو ہے وہ نون لیگ کے ساتھ مل سکے, گورنمنٹ آنے سے پہلے یہ گورنمنٹ کے بعد. لیکن اب ملاقات کے بعد شاہدہ خان عباسی کیا کہتے ہیں, ابھی ایسا جن کا کوئی انٹرویو سامنے نہیں آیا, تو اس لیے ابھی کچھ کہنا قبل از وقت ہوگا. لیکن جس دن مریم نواز کو عہدہ ملا تھا اس سے اگلے دن ہی انہوں نے استعفیٰ دے دیا تھا اپنی پارٹی جو عہدہ تھا. اس کے بعد انہوں نے کہا جی کہ میں آزاد بھی لڑ سکتا ہوں, لیکن پھر کہا جا رہا ہے کہ مریم نواز نے اسلام آباد پہنچنے کے بعد کہا جی میں چیف آرگنائزر ہوں اور میں نے فیصلے کرنے ہیں کہ ٹکٹ کس کو ملنا ہے. تو پھر شاہدہ خان عباسی شاید کہا جا رہا تھا کہ پریشر میں آ کر انہوں نے کہا جی میں نون لیگ کی ٹکٹ پہ الیکشن لڑوں گا اپنے حلقے سے. پہلے شاید وہ کچھ اور بات کر رہے تھے, لیکن اب ذرا خبر آئے گی تو ہم دیکھیں گے کہ کیا ہوگا. اچھا, عمران خان کا صدر عارف علوی کو بھی خط لکھا ہے. انہوں نے کہا جی کہ جنرل باجوہ کا ہم سے کیا مراد ہے, یعنی انہوں نے جو خط میں کچھ ابہام پیدا کرنے کی کوشش کی اس کے حوالے سے انہوں نے کہا جی کہ یہ کیا ہوگا. پھر اسی طرح جوید لطیف نے بھی کہا جی پورے ملک میں مقدمات کیسے ہو سکتا ہے. اب یعنی آپ اندازہ کریں کہ وہ نون لیگ کے اپنے لوگ بھی سمجھتے ہیں کہ جو اس وقت ہو رہے ہیں اپنا پرچے ہو رہے ہیں, ایف آئی آرز ہو رہی ہیں, وہ غلط ہو رہی ہیں اور اس پہ جو ہے نا وہ نہیں ہونے چاہیے. سپریم کورٹ میں جو الیکشن کمشنر ہیں وہ پیش ہوئے ہیں, اور الیکشن کمیشن کا کیونکہ ان پہ مبینہ طور پر الزامات ہیں کہ وہ جانبداری وہ دکھا رہے ہیں ہر معاملے میں, الیکشن کی ڈیٹ نہیں دے رہی, گورنرز ڈیٹ نہیں دے رہے, پھر صوبے دونوں میں حکومتیں جو نگران ہیں وہ بھی بھاگ رہی ہیں, ادارے بھی بھاگ رہے ہیں. تو اس صورت میں صرف عدلیہ کی طرف دیکھا جا رہا ہے, اور ہائی کورٹ نے جو فیصلہ سنا دیا, سپریم کورٹ نے بھی آج پڑھا ہے, ہم اس میں ریمارکس دیے. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا الیکشن کمیشن واقعی دونوں یعنی پنجاب اور کے پی میں شیڈیول دے دے گا, یا اگین جو ہے اس میں سیاست ہوگی, کوئی گورنر پہ پھینکے گا, گورنر جناب اس پہ پھینکے گا, اور جناب مشاورت ہو رہی ہے, یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے. اب آئین یہ کہتا ہے بڑا کلیئر کہ الیکشن کمیشن کا کام ہے الیکشن کروانا, اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یعنی جس دن اگر کسی ممبر کی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو الیکشن کمیشن کے شیڈیول میں موجود ہے کہ 2 دن کے اندر اندر اس نے شیڈیول دینا ہوتا ہے, اور اگر کسی کی ڈیتھ بھی ہو جائے تو یہ چیز مرحلہ رکتا نہیں ہے, مطلب یہ ہے. لیکن دوسری طرف الیکشن کمیشن کو آج 34 ڈیز ہو چکے ہیں, پنجاب اسمبلی اور پھر کے پی کی اسمبلی توڑ دی گئی, 48 گھنٹوں کے اندر اندر گورنر نے دینا ہوتا ہے, یعنی ٹائم ڈیسائیڈ کرنا, ڈیٹ ڈیسائیڈ کرنا ہوتا ہے کہ کس دن الیکشن ہونے ہیں, لیکن ابھی تک وہ نہیں ہو سکے. اب یہ بھی کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہے. ہم کوشش کریں کہ تمام جو حلقے ہیں الیکشن کے حوالے سے, این اے کے, نیشنل اسمبلی کے, پھر پروونسز کے جو ہیں وہ بھی آپ تک ان کا تمام تر رزلٹ جو ہے وہ رکھیں. کل پرسوں سے ہم باقاعدہ طور پر ہم این اے 1 سے لے کر, اور اسی طرح جو پروونشل اسمبلی ہے پنجاب, کے پی اور سندھ, وہاں پر کیا کیا پوزیشن ہے, کس پارٹی کا پہلے کون سا ہے, ٹکٹ ابھی جو جاری ہو رہے ہیں اس کی جو لسٹ ہے 2-3 بندوں کے نام ہیں, وہ ہم کل سے شروع کر رہے ہیں. اور آپ لوگوں کی بھی جب آپ چاہیں گے آپ بھی رابطہ کر سکتے ہیں اس حوالے سے. اور ابھی تک لیے اتنا ہی. اپنا اپنے ملک کا خیال رکھیے, چینل کو سبسکرائب کیجیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. بہت شکریہ.